बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त मैं कहूं कि पाकिस्तान की तो बड़ी खबर है ही है, दुनिया की जो दुनिया का मीडिया है उसमें शायद सुर्खियां बन रही है। और 1997 को याद किया जा रहा है जब PMLN की गवर्नमेंट ने उस वक्त पंजाब हाउस में वहां पे वो बंदे लाए गए गुजरात से, बसें भर के देगे पकाई की। और कौन पकाने वाले थे? चौधरी शुजात, चौधरी वजात, चौधरी परवेज लाई। और उस वक्त वो PMLN में होते थे। और उस वक्त सैयद सजाद अली शाह की सुप्रीम कोर्ट जो थी उसके ऊपर हमला कर दिया गया था। उसका आज एक लिंक बनता चला जा रहा है कि फिर PMLN की गवर्नमेंट है और चीफ जस्टिस पाकिस्तान है मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल। आज के हवाले से और लम्हा बे लम्हा बदलती सूरत हाल, वो जो कमरान खान साहब कहते हैं लम्हा बे लम्हा बदलती सूरत हाल, लम्हा बे लम्हा बदलती सूरत हाल को सिद्दीक जान साहब ने देखा। हम इनसे ये नहीं पूछेंगे कि क्या हुआ और वाकयात और उसने ये कहा और उसने वो कहा। हम इनसे शार्ट सी गुफ्तगू करेंगे कि इनकी ऑब्जर्वेशन क्या थी। सिद्दीक साहब, क्या ऑब्जर्वेशन थी आज के दिन को, अगर शार्ट सी ऑब्जर्वेशन पे जाए? देखें अली शेर साहब, सुबह जब जाहिर है ये मामला हुआ और सर्कुलर आ गया और उसके बाद फिर बताया गया कि 4 रुकनी बेंच आ रहा है, 4 रुकनी बेंच आया, वो टूट गया। तो मुसलसल यही चलता रहा कि शायद लार्जर बेंच दोबारा 5 रुकनी बने। फिर ये हुआ कि शायद जो है वो 9 रुकनी बन जाए, शायद फुल कोर्ट बन जाए। ये सारी चमकोई होती रही, लेकिन उस वक्त तमाम क्या सराइयाँ दम तोड़ गई जब चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब और एजाजुल एहसन साहब और मुनीब अख्तर साहब आए। और जब पहले वो रिक्यूज कर गए थे मंदोखेल साहब, वो आए और उन्होंने समाअत शुरू कर दी। और उसके बाद उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकल कह दिया कि फुल कोर्ट तो नहीं बन रहा, यही बेंच सुनेगा। देखें आज मैं आपको ओवरऑल अगर 4-5 चीज़ें बता दूं ना। नंबर 1, फुल कोर्ट नहीं बन रहा। जो दबाव मुस्तरद, ब्लैकमेलिंग मुस्तरद बंदयाल साहब की तरफ से, और नूली का प्लान नाकाम, जो वही करके गए थे पाकिस्तान बार काउंसिल के जरिए और वो चीज़ें करने के लिए, वो नाकाम। जो अदलिया के अंदर से चीज़ें करवाई हैं, नाकाम। और बंदयाल साहब ने आज अपने दिल खोल के लोगों के सामने रखा है कि हमारे साथ क्या हो रहा है, क्या गुजर रही है और कितने सब्र बर्दाश्त तहम्मुल से काम ले रहे हैं। और देखें अली शेर साहब, कल रात तक मेरा व्यू ये था बड़ा क्लियर कि सुप्रीम कोर्ट तारीख दे भी दे तो इलेक्शन नहीं हो रहा, ठीक है। और मुझे ये था कि यार बंदयाल साहब को ना बिल्कुल दीवार के साथ लगा दिया गया है। और मुझे ये था कि यार मामला गड़बड़ भी हो सकते हैं ना, बंदयाल साहब कब तक रेजिस्ट करेंगे जब पूरी रियासत आपके खिलाफ खड़ी हो जाए। लेकिन आज मैं आपको बता दूं कि बंदयाल साहब अपने पांव पर खड़े हैं, मजीद वो मजबूती के साथ खड़े हैं और दबंग तरीके से खड़े हैं। और आज उन्होंने बहुत अहम ऑब्जर्वेशन दी हैं, बहुत अहम गुफ्तगू की है। उन्होंने बहुत ज़्यादा आज जो है वो मैसेज दिए हैं। 3 मैसेज तो उन्होंने कहीं और भी दिए हैं कि आप लोगों ने पहले भी हमें बंद किया था, हमें बरतरफ किया था, हमें हाउस अरेस्ट किया था, वो भी देखा हुआ है, वो मुआवजा था कि हम बहाल हो गए। दूसरा ये है कि आप एक और बड़ा मैसेज था, वो उसमें से मुझे तो इस सारे में मैं पढ़ता रहा हूँ, आप लोग जो हाँ फिक्र जी, भेज रहे हैं जी जी, वो एक इंपॉर्टेंट बात जो थी वो थी इसके हवाले से, जिसमें उन्होंने कहा कि मैंने अहम मुशावरत शुरू कर रखी है और कर रहा हूं। और ये क्या है? वो जजेस के दरमियान मुशावरत की बात कर रहे हैं। आज से मुशावरत शुरू कर दी उन्होंने, जो यानी फुल कोर्ट मीटिंग और इस हवाले से जजेस की आपस में मुशावरत की बात। फुल कोर्ट चैप्टर नहीं, फुल कोर्ट मीटिंग की बात कर रहा हूँ। अच्छा, फुल कोर्ट बेंच की बात नहीं कर रहा। ये फुल कोर्ट मीटिंग आपस में जजेस जो अपने ज़ाहिर है वो इंटरनली बैठ के और मीटिंग करते हैं और बातचीत करते हैं और चीज़ें डिसाइड करते हैं। जो आज सबसे बड़ी बात थी ना, वो ये थी कि उन्होंने कहा कि मैंने जो बेंच बनाया उसमें ज़बरदस्त जजेस थे। उसमें मंसूर अली शाह को मैंने रखा, कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज़ के ऊपर उनकी ग्रिप है। अतर मिनल्ला कमाल कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर उनकी कमांड है। याही अफरीदी क्या बात है। मैंने एजाजुल एहसन, मैंने मुनीब अख्तर, ये सारे वो किए। कहते हैं अब आपका एक सवाल होगा कि मैंने मज़ाहिर को इसमें क्यों शामिल किया। वो तो ज़ाहिर है फौजदारी मुकदमात और उनके बड़े एक्सपर्ट हैं, तो आपका ये सवाल होगा ना कि क्यों करें ना सवाल। इसलिए किया है कि पैगाम दिया है, बेंच की तश्कील देकर पैगाम दिया है तो मैं किसी ब्लैक मेलिंग में नहीं आऊंगा कि आप मज़ाहिर के पीछे पड़े हुए हैं, ये बैठे हैं मेरे बेंच में, बताओ। और फिर उन्होंने अपने रेगुलर बेंच में भी उनको साथ बिठाया, बल्कि ये भी कहा है कि मैं ये बताना चाहता हूं कि अगर मेरे जज की तरफ कोई जाएगा तो मुझे क्रॉस करके जाएगा। यस, ये भी कहा, बिल्कुल। और उन्होंने कहा कि ऐसे नहीं हो सकता। आप जो है वो पहले 2 साल एक जज ने ट्रायल भुगता है और चीजें हुई हैं। उन्होंने कहा हमारी फैमिलीज के बारे में बात हो रही है, हमारे बच्चों के बारे में बात हो रही है, ठीक है। वो ये इसके बाद नहीं, ये अभी जो सर ये मरियम नवाज और ये सारे कह रहे हैं कि जज अपने बीवी बच्चों से पूछ के। और उन्होंने कहा कि हमने आइन से के तहफ़्फ़ुज़ का हलफ उठाया हुआ है, हम अल्लाह को जवाब दें अपने ज़मीर के मुताबिक, अल्लाह के
اللہ نے جو ہمیں ذمہ داری دی اس کے مطابق ہم کام کرتے ہیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں مختصر یہ علی شیر صاحب کہ اب میرا انالیسس یہ ہے کہ الیکشن کی تاریخ آ رہی ہے اور الیکشن کی تاریخ پہ جو عمل نہیں کرے گا وہ بھگتے گا. اور 3 سے 5 میں سیاسی اور انتظامی سر جاتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. 3 سے 5 سیاسی اور انتظامی سر میں جاتے ہوئے دیکھ رہا ہوں جو سپریم کورٹ کے احکامات کو نہیں مانے گا. آپ کو لگتا ہے کہ وہ سر اس طرح تنے رہیں گے کہ وہ جائیں گے؟ اگر جو اب تک ان کا ہے کہ ہم ڈٹ گئے ہیں اور میاں نواز شریف کا بھی آپ نے دیکھ لیا کہ جناب ہم نہیں مانیں گے, اگر وہ ڈٹے رہے اسی طرح سے تو یہ سر جائیں گے. سپریم کورٹ ڈٹرمن ہے کہ ہم نے آئین کے مطابق فیصلہ دینا ہی دینا ہے, جس نے جو مرضی اندر سے. آج کے دن سارے پلان ناکام ہو گئے, تمام پلان ناکام ہو گئے اور بندیال صاحب جو ہے وہ آگے گزر گئے ہیں. آج جب انہوں نے ایک بار گفتگو کی تو ایک بار تو کمرہ عدالت میں پن ڈراپ سائلنس تھی. وہ کس بات میں؟ یہ جو ساری انہوں نے بات کی کہ انف از انف, ٹھیک ہے. اقبال حمید الرحمان صاحب کو جو انہوں نے ذکر کیا اس پہ ان کی آواز بھر آئی, ٹھیک ہے. یہ جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے نا کہ وہ رونے لگ گئے فلانا, ٹھیک نا, وہ اقبال حمید الرحمان صاحب کا ایک اپرائٹ جج تھا, اس کو جس طرح سے اس کو جانا پڑا اس کے اوپر ہائی کورٹ میں دیکھا ہاں ٹھیک ہے. تو اس پہ ان کی آواز بھر آئی. یار ایک جج اس بات پہ چلا گیا کہ مجھے شکوز نوٹس ہو گیا تو میں اپنے مرحوم باپ کو جا کے کیا اپنا منہ مطلب دکھاؤں گا. مطلب اس کا مطلب یہ تھا کہ ہم روز روز آپ کو یہ راستہ نہیں دیں گے. انہوں نے کہہ دیا کہ اگر کوئی کسی کا کوئی ایف بی آر کا ٹیکس کا معاملہ ہے تو کہیں ٹیکس والوں کو کہ وہ جا کے اور چیک کریں, لیکن یہ بلیک میلنگ میں ہم نہیں آئیں گے. اور یہ آج انہوں نے واضح کر دیا. اچھا صدیق صاحب, ایک چیز تو یہ طے ہوئے گی نا, آپ کو یاد ہے کہ ہماری آپ کی اس بات پہ وہ جب یہ کیس شروع ہوا تھا وہاں سپریم کورٹ میں بھی اس پہ بات ہوتی رہی, اور آپ کو یاد ہوگا کہ میں یہ کہتا تھا کہ کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ ناممکن ہوتی ہیں, اور یہ جو ہے وہ اس کے 9/11 کے بعد والی سپریم کورٹ نہیں ہے کہ جب آپ ترمیم کا اختیار دے دیں, پی سی او کروا لیں, باقی چیزیں کر لیں. چیف جسٹس آف پاکستان کو خود سپریم کورٹ کو تالا لگانا پڑے گا اگر وہ اس سے 90 دن اور اس چیزوں سے باہر نکلے گا. تو پہلے بھی اس کیس کا فیصلہ ایسے ہی آیا, میں تو پہلے دن سے اسی سٹانس پہ تھا کہ یا تالا لگانا پڑے گا یا الیکشن کرانا پڑے گا, آئین کے ساتھ رہنا پڑے گا. تو اب کیا میری یہ آبزرویشن آپ نے سارا دن کور کیا, یہ آبزرویشن میری درست ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے سپریم کورٹ کو تالا لگانے سے صاف انکار کر دیا کہ میں تالا نہیں لگاؤں گا, جو مرضی ہو جائے؟ بالکل انہوں نے بالکل واضح کر دیا. انہوں نے کہا آئین پر عمل ہوگا, آئین کے مطابق الیکشن ہوگا, ہم کمٹمنٹس لیں گے, ہم کوڈ آف کنڈکٹ بنائیں گے, اور جو وائلیٹ کرے گا ہمارے آرڈر کو, جو کوڈ آف کنڈکٹ کو وائلیٹ کرے گا, جو کمٹمنٹ کو وائلیٹ کرے گا, وہ کنسیکوینسز ہوں گے اور وہ نتائج بھگتے گا. سیکرٹری خزانہ اور سیکرٹری دفاع کو بلانا کتنا امپورٹنٹ ہے؟ اس میں سیکرٹری خزانہ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے, سیکرٹری دفاع کو بلانا بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ جی ایچ کیو نے کہا کہ ہمارے پاس فوج نہیں ہے, تو اب ان کو بھی آ کے بہت سخت سوالوں کا جواب دینا پڑے گا. بہت شکریہ صدیق صاحب, آپ نے ہمیں آج کی آبزرویشن بتائی. اور ایک چیز میں لازمی پوچھنا چاہوں گا کہ اس سارے سینیریو کے بعد حکومت کی باڈی لینگویج کیا تھی؟ کیونکہ میں نے جو تارڑ صاحب کی گفتگو سنی نا وہ کافی ٹون ڈاؤن ہوئی تھی. نہیں, وہ پریس کانفرنس کے بغیر اس وقت وہاں سے چلے گئے تھے. باہر جب آئے تھے نا, نہیں اینڈ پہ جب یہ ہوا سماعت ختم ہوئی تو میں نے تو نہیں دیکھا کہ شاید پتہ نہیں, میں نے دیکھی ہے. اچھا کیونکہ میں کورٹ روم کے اندر وہ گھن گرج نہیں تھی, میں نے دیکھی. ہاں وہ ابھی وہ پریشان ہے, کل اسی لیے پی ڈی ایم کا اجلاس بلائے ہوئے اور اس میں یہ فیصلہ کریں گے کہ کیا کرنا ہے انہوں نے. کیا فیصلہ؟ دیکھیں وہ یہ کر رہے ہیں نا کہ بندیال صاحب کے خلاف ریفرنس دائر کرنا ہے, کیا کرنا ہے, سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کرنا ہے, مزید کس کو استعمال کرنا ہے, کون کون سے ہمارے مورے کہاں بیٹھے ہیں جن کو استعمال کرنا ہے. مورے کام آ سکتے ہیں ان کے؟ ابھی تک تو کام مطلب ابھی تک مورے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں لیکن بنا کچھ نہیں ہے. بالکل ٹھیک. آج کی جو سماعت تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کی, اس کو آپ نے صدیق جان صاحب کی زبانی سنا, لیکن جو بیسک جو نچوڑ ہے وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال نے صاف صاف کہہ دیا ہے انف از انف. اب کانسٹیٹیوشن ہوگا, ہم ہوں گے اور یہ پاکستان کے عوام ہوں گے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.